अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। 25 दिसंबर कल है, आज 24 दिसंबर है और इसी मुनासबत से बहुत सारे लोगों की तरफ से सवाल आ रहा है कि क्रिसमस का माना क्या होता है, हम क्रिसमस डे क्यों मनाते हैं, क्यों सेलिब्रेट करते हैं। तो मैंने मुनासिब समझा कि इस बारे में मैं कुछ बातें आपके सामने रखूं। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताने की कोशिश करूँगा इंशाअल्लाह कि क्रिसमस का असल मतलब क्या होता है, और दूसरी बात ये कि जो ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश है, क्या वाकई 25 दिसंबर को उनकी पैदाइश हुई है। और तीसरी बात ये कि ईसा अलैहिस्सलाम को जो अल्लाह का बेटा कहा जा रहा है, इसके बारे में कुरान मजीद में क्या बातें हैं और जो इस तरह करते हैं उनको कितनी ख़तरनाक वार्निंग दी गई है, इस बारे में मैं बात रखूँगा। तो सबसे पहली बात ये है कि क्रिसमस का क्या मतलब होता है। तो ये दो वर्ड से मिलकर बना है। अगर मॉडर्न इंग्लिश को छोड़ दिया जाए, ओल्ड इंग्लिश को लिया जाए, तो क्रिस्ट और मास ये दो अलग अलग वर्ड है। क्रिस्ट का मतलब जिसको मसीह बोलते हैं, और मास का मतलब होता है कोई बड़ा सा गैदरिंग या इबादत के माने में भी इसको लिया जाता है। तो क्रिसमस का मतलब होता है कि मसीह का इबादत वाला गैदरिंग, इसमें इबादत भी पाई जाती है। तो क्रिसमस का मतलब हुआ कि ईसा की इबादत या ईसा का जश्न या ईसा की महफिल, और इसको अब जो है 25 दिसंबर से जोड़ दिया गया है, ये कहते हुए कि ईसा अलैहिस्सलाम उसी दिन पैदा हुए थे और उनकी पैदाइश के खुशी में हम लोग जश्न मनाते हैं। अब आइए दूसरी बात की तरफ कि वाकई में 25 दिसंबर को हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए। बाइबल क्या कहता है, कुरान क्या कहता है। तो जब हम बाइबल को देखते हैं तो उसमें तारीख का कोई जिक्र नहीं मिलता है कि किस तारीख को ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए थे, लेकिन कुछ इशारे ज़रूर मिलते हैं। जो चैप्टर ल्यूक है, जिसको लूका बोलते हैं, उसमें ये बात आई है कि ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के दिन चरवाहे खेतों में अपने जानवरों के साथ चरा रहे थे। रात के टाइम अपने जानवरों के साथ चरवाहे जो है खेतों में मौजूद थे। मतलब यह है कि जानवरों को चराने के लिए लाए थे और वो लोग घर नहीं गए थे, बल्कि वहीं पे बकरियां चरा रहे थे। अब सोचिए कि अगर 25 दिसंबर की रात हो तो इतनी रात में फ़लस्तीन के इलाके में, चूँकि ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई है, उस इलाके में बहुत ही ठंडी पड़ती है, जो हमारे इलाके में जिस तरह की ठंडी होती है उसी के लगभग बहुत ज़बरदस्त ठंडी होती है। तो ऐसी रातों में आम तौर पर चरवाहे नहीं जाया करते हैं अपने बकरियों को लेकर के, क्योंकि ये जानवरों के लिए भी नुकसानदेह है, जानवर बीमार हो सकते हैं, और अपने लिए भी नुकसानदेह है कि इतनी रात में और इतने ठंड में कौन कराहता रहेगा उतनी लंबी रात तक। तो इस तरह कोई नहीं करता है। तो इससे पता चलता है कि बाइबल का इशारा यह है कि ऐसी रात हो जहाँ पे ज़्यादा ठंडी नहीं थी, मौसम बहार हो सकता है, तो काबिल कबूल है। कुरान की तरफ जब हम देखते हैं तो कुरान मजीद में भी इसी टाइप का कोई इशारा मिलता है। सूरह मरियम के अंदर जब ईसा अलैहिस्सलाम पैदा हुए तो मरियम को कहा गया कि वहुस्सी इलैकी बिजिज़्इन नख़लति तुसाक़ित अलैकी रुतबन जनिय्या, कि दरख्त की जो खजूर का जो दरख्त है उसकी टहनी को पकड़ के आप हिलाइए और उसमें से जो है ताज़ा ताज़ा खजूर गिरेंगे। अगर इस आयत को लेते हैं और इसको मौसम पर, कुछ लोगों ने कहा कि ये तो मोजज़ा था, मिरेकल था, और कुछ लोगों का कहना है कि नहीं, मौसम ही वो था खजूर का। तो मौसम को अगर हम मानते हैं इस आयत से, तो हमको पता चलता है कि खजूर जो तरोताज़ा, जो रुतब की शक्ल का टाइम होता है, वो गर्मी का टाइम, यानी गर्मी की शुरुआत होती है, यानी ठंडी जा चुकी होती है, गर्मी की शुरुआत होती है, यानी मौसम बहार जब होता है उस टाइम ये खजूर का फल जो है पकता है। तो इस कुरान की आयत से और बाइबल से जो इशारा मिलता है वो यही है कि मार्च अप्रैल के आसपास ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश हुई होगी। इसलिए 25 दिसंबर को मनाना एकेडमिक तौर पर हम देखें तो ये बिल्कुल दुरुस्त नहीं है। अब इसकी शुरुआत कब हुई? असल में इसकी जड़ें मिलती है रोमन एम्पायर के साथ, यानी रोमन एम्पायर जब था, जब ईसाईयत वहाँ नहीं पहुँची थी, तो उनके मुताबिक सोल इन्वेक्टस नामी उनका जो सूरज देवता था उसकी पैदाइश 25 दिसंबर को हुई थी,
اور اسی کے مد نظر وہ لوگ مناتے تھے سورج دیوتا کی عبادت کرتے تھے اس دن، تو اس سے ہٹا کر کے لوگوں کو عیسیٰ کی عبادت میں لگایا جائے، اس نیت سے چرچ کے پادریوں نے جب عیسائیت پھیل گئی چاروں طرف تو اس تہوار کی جگہ اس تہوار کو ڈال دیا۔ مطلب یہ ہے کہ بس ریپلیسمنٹ ہوا ہے، اس میں اس بات کی کوئی سچائی نہیں ہے۔ اس وقت بہت جھگڑے ہوئے تھے، بہت خون خرابہ ہوا تھا، بلکہ کافر بھی قرار دیا تھا ایک دوسرے کو کہ یہ عیسائیت سے یہ لوگ نکل گئے جو لوگ اس طرح کر رہے ہیں، یعنی 25 دسمبر کو جو لوگ منا رہے ہیں، اس طرح کی باتیں بھی ہوئی تھی۔ خیر، تو یہ ہے حقیقت جو میں نے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی ہے۔ آگے چلتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیٹا بنانے کے تعلق سے کیا کہا ہے۔ تو بیٹا بنانے کے تعلق سے صاف صاف لفظوں میں کہہ دیا گیا ہے کہ بیٹا کوئی بھی بناتا ہے تو وہ اللہ کا انکاری ہے، اوشواسی ہے، یعنی اللہ کو ایکسیپٹ بھی کرے اور پھر اس کا بیٹا بھی بنائے تو یہ جھوٹا آدمی ہے۔ لقد کفر الذین قالوا ان اللہ ثالث ثلاثہ، کہ اس نے کفر کیا اللہ کا جس نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تین میں سے ایک ہے، یا جس نے کہا ان اللہ هو المسیح ابن مریم، کہ اللہ ہی مسیح بن مریم ہے، یعنی عیسیٰ ہے، اس طرح کہنے والا کفر کرتا ہے۔ اسی طرح ایک بہت ہی سخت آیت ہے اور اس میں بتایا جاتا ہے کہ آسمان اور زمین پر، یعنی آسمان پر اور زمین پر اور جو بڑے بڑے کریچرز ہیں ان پر اللہ کی مہانتا کی دھاک ایسی بیٹھی ہوئی ہے کہ اگر وہ یہ بات سن لے جو یہ کہہ رہے ہیں کہ اللہ کا بھی کوئی بیٹا ہوتا ہے تو وہ پھٹ پڑے، وہ پھٹ جائیں۔ آیت ہے تکاد السماوات یتفطرن منہ وتنشق الارض وتخر الجبال حدا ان دعوا للرحمن ولدا، کہ قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے، زمین پھٹ پڑے، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائے ان کی اس بات سے کہ اللہ نے کسی کو بیٹا بنا دیا۔ تو اللہ کے نزدیک یہ بہت ہی بڑا معاملہ ہے، اور جو لوگ اللہ کی جو بڑی بڑی مخلوقات ہیں ان کے نزدیک اللہ کی مہانتا، اللہ کی عظمت ایسی بیٹھی ہوئی ہے کہ اس طرح کی بات وہ سن لیں تو ان کے ہوش اڑ جائے کہ یہ جو ہے کتنی بڑی گستاخی کی بات ہے۔ اس لیے مسلمان بھائیوں سے اپیل ہے کہ اس طرح کے تہواروں میں حصہ نہ لیں، کیونکہ یہ اللہ کے ساتھ گستاخی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عزت اور جلال کو ایک طرح سے وارننگ دینے جیسا ہے۔ اللہ نے کسی کو بیٹا نہیں بنایا، قل لم یلد ولم یولد، نہ اس کا کوئی بیٹا نہ وہ کسی کا بیٹا ہے۔ اس لیے مسلمانوں کو ایسے تہواروں سے بچنا چاہیے، دور رہنا چاہیے اور دوسروں کو بھی سمجھانا چاہیے، کیونکہ یہ شرک کا معاملہ آ جاتا ہے۔ توحید قرآن مجید میں اور حدیث میں اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، صحابہ کرام کی زندگی میں توحید یعنی مونوتھیزم ایسا چیپٹر، ایسا سبجیکٹ ہے جس میں کوئی کمپرومائز کی گنجائش نہیں ہے، اس لیے اس پر کسی بھی صورت میں کمپرومائز نہیں ہو سکتا ہے۔ کچھ اصول ہوتے ہیں ہر نظریہ کے، ہر دھرم کے، کچھ سدھانت ہوتے ہیں جن میں کمپرومائز بالکل ہی نہیں چلتا ہے، اور انہی میں سے ایک مونوتھیزم ہے یعنی توحید ہے۔ اگر اس پہ کمپرومائز ہو جاتا تو 1400 سال پہلے ہی اسلام کا روپ چینج ہو چکا ہوتا۔ اسلام جو ڈٹا ہوا ہے اور سب کے سامنے اعلان کر رہا ہے کہ مونوتھیزم کا اصلی دعوے دار اگر کوئی ہے تو اسلام ہے، تو اسی وجہ سے ہے کہ اس نے کبھی بھی مونوتھیزم پر کمپرومائز نہیں کیا۔ اس لیے جو لوگ اسکول چلا رہے ہیں، کالج چلا رہے ہیں، جو لوگ ٹیچر سے بچوں کو پڑھا رہے ہیں، یہ ماڈرن سویلائزیشن کے نام پر شرک اور کفر کی باتیں نہ کریں، بلکہ بچوں کو جو صحیح عقیدہ ہے، صحیح توحید ہے، اس کی تعلیم دیں۔ اگر نہیں دے سکتے ہیں تو چپ رہیں، کم سے کم غلط اور کفریہ چیزیں نہ سکھائیں۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔